नाज़रीन, वैसे तो हर सियासी जमात हुकूमत में आने से पहले मेरिट और रसूल पसंदी के हवाले से कई दावे करती है, लेकिन जब गवर्नमेंट में आती है तो उसके बाद कवायद और ज़वाबित के खिलाफ जाने के इल्ज़ामात उस हुकूमत पर लगते हैं। ऐसी ही सूरत हाल का सामना मौजूदा हुकूमत को है। पहले तो कल एक सब इंस्पेक्टर ने PMLN के एक MPA हैं मलिक वहीद की गाड़ियों को चेकिंग के लिए जब रोका तो जिस पर MPA नाराज़ हो गए। बाद में सब इंस्पेक्टर का तबादला कर दिया गया। फिर आज खबरें आई कि HSN कॉलेज लाहौर के प्रिंसिपल माइकल थॉमसन ने इस्तीफ़ा दे दिया है। वो कहते हैं कि कॉलेज के मामलात में सियासी मदाखलत से जो सियासी मदाखलत हो रही है उससे शोहरत मुतासिर हो रही है। मामलात में सियासत की कोई गुंजाइश नहीं है। प्रिंसिपल HSN कॉलेज के इस्तीफ़े पर वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं कि मामले को गलत रंग दिया जा रहा है। आहत चीमा के बच्चे 3 साल से स्कूल में नहीं पढ़ रहे। कानून के मुताबिक फ़ीस माफ़ी के लिए दरख्वास्त दी गई है। इस मामले पर गवर्नर पंजाब ये कहते हैं कि प्रिंसिपल HSN कॉलेज 40 लाख रुपए तनख्वाह वसूल कर रहे थे। एक साल में 100 से ज़ायद छुट्टियां करते थे। इंक्वायरियों से बचने के लिए उन्होंने यह हरबा अपनाया। नाज़रीन, इल्ज़ामात और जवाबात अपनी जगह, लेकिन सियासी मदाखलत के इल्ज़ामात नई हुकूमत की साख के लिए कितने नुकसानदेह हो सकते। इलियास साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी चूँकि ये 2 मामले हैं। हर दफ़ा ऐसे होता है जब हुकूमत आती है, आने से पहले वो बड़े दावे वादे और मेरिट पर ख़ास तौर पर ईमानदारी, मेरिट, तबादलों के हवाले से भी और ओवरऑल वो बात करती है। लेकिन अब ये जो HSN का मामला है, एक तो ज़ाहिर है आप इसकी ज़रा तफसील भी बता दीजिएगा। तो आपके ख्याल में ये हुकूमत की साख को जो मेरिट की बात होती है उसको मुतासिर कर सकते हैं ये वाक़या? देखिए जी, जो बात है, जो प्रिंसिपल साहब पर ये कहा गया कि जी आप इनकी फ़ीस माफ़ कर दी जाए, बच्चे पढ़ नहीं रहे थे, बच्चे इस्लामाबाद चले गए, तो ये एक तरीक़ाकार होता है। इसमें अगर वो तरीक़ाकार के मुताबिक अगर इधर से सर्टिफिकेट लेके जाते तो यहाँ वापस रीएडमिशन करवाने के लिए बात करते तो फिर फ़ीस वगैरह का ना होता। लेकिन अब ये रिस्टोर करवाना चाह रहे थे, इसलिए इन्होंने एप्लीकेशन दी। एप्लीकेशन पर जो प्रिंसिपल थे उन्होंने कहा नहीं, इनको अमाउंट जमा करवानी पड़ेगी, तो इस पर फिर फ़ीस माफ़ करने के लिए चले गए। क्योंकि ज़ाहिर है इसके जो चांसलर जो होते हैं वो गवर्नर ही होते हैं इसके, तो वो सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होता है, तो उसके ज़ाहिर है इस बात को नहीं मानते। तो थॉमसन जो थे वो उन्होंने कहा कि जी मैंने नहीं इस बात को मानना। इस बात से काफ़ी मसला चल रहा था। गवर्नर के साथ वैसे भी इनके काफ़ी मामलात ख़राब हुए थे। गवर्नर की बातें भी नहीं मान रहे थे। ज़ाहिर है कोई बात कहते थे तो वो उसको नहीं मान रहे थे, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा टसल थी। तो इस टसल की वजह से ये हुआ कि जब ये इक़दाम किया गया कि बच्चों को रिस्टोर करने के लिए फ़ीस माफ़ की गई, गवर्नर साहब ने इस तरह किया, तो उस वजह ये सारा मसला उस वक्त ख़राब हुआ। उन्होंने रिज़ाइन किया आज और कहा कि मैंने नहीं काम करना, और उन्होंने सारी ये बाकी जो चीज़ें हैं वो फराहम की कि जी ये सारे इक़दामात हुए हैं जिसकी वजह से वो इसको जारी नहीं रख सकते। आए दिन कोई नहीं, इससे पहले भी प्रिंसिपल थे, उन पर भी प्रेशर था, वो भी इसी तरह छोड़ के गए थे। अच्छा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, जो MPA साहब का भी हुआ कि उनकी गाड़ी को रोक के उसको करने की कोशिश की, जिस तरह आम आदमी की रोकते हैं, आम आदमी को तो वो पीटते हैं पुलिस वाले। तो जब ये इस तरह का मसला होगा तो MPA साहब को तो इस बात का बड़ा बुरा लगा। ज़ाहिर है उनका इलाका था, कुछ तबादला करा दिया, तो ज़ाहिर है इसके बाद तबादला ही होता है। शुक्र करें तबादला ही किया, वरना कुछ और नहीं किया। जैसे गवर्नमेंट है तो इस सूरत हाल से गवर्नमेंट को चाहिए कि ऐसे अवॉइड करना चाहिए। जी आयाज़ साहब, अच्छा, तो अब कानूनी गैर कानूनी मतलब वो बनता था नहीं बनता था, इसको मैं एक तरफ रख देते हैं। ये क्लासिक एग्जाम्पल है हमारी अशराफिया की कि बच्चे हमने HSN कॉलेज में पढ़ाने हैं, क्योंकि ज़ाहिर है वो हमारे बच्चों को इस्तेकाक है ना, वहाँ पढ़ना चाहिए उनको, और फ़ीस हमने माफ़ करानी है। मतलब ठीक है, 3 साल चूँकि ना हमने फ्रीज़ कराया था वो सेशन, ना हमने को माइग्रेशन सर्टिफिकेट लिया था, लेकिन चूँकि हमारे बच्चे हैं ना, अशराफिया के बच्चे हैं, आज चीमा साहब के बच्चे हैं, उनकी बेगम साहबा के बच्चे हैं, तो इसलिए उनका ये इस्तेकाक बनता है कि वो जब चाहेंगे, और गवर्नर साहब मजबूर हैं बेचारे, क्या करेंगे क्योंकि वो चांसलर हैं, वो कानून के मुताबिक उनको माफ़ भी करेंगे। HSN कॉलेज का जब चौधरी सरवर पहली बार गवर्नर बने, जब PMLN की गवर्नमेंट थी, उस दौर की है कि वो मुझे याद है, इलियास साहब के रिपोर्टर हैं मियां असलम, उन्होंने एक स्टोरी दी थी, और फिर वो मैंने उसके बाद वो देखी, वो रिजल्ट शीट्स देखी कि 0% वाला उसका एडमिशन हो गया वहाँ, वो जिसके 46% मार्क्स हैं उसका एडमिशन नहीं हुआ, क्योंकि वो मेरे जैसे गरीब आदमी का बच्चा था। वो 0% वाला किसी बड़े ब्यूरोक्रेट, बड़े सेठ का बच्चा था, इसलिए उसको एडमिशन देना ज़रूरी था। ये HSN कॉलेज है। और दूसरा वो MPA साहब, क्या जुर्रत कैसे की उसने, पुलिस वाले ने, कि वो इस्तेकाक मजरू कर दिया यार। मतलब वो इतना बड़ा MPA, इतने ज़्यादा फॉर्म 45 या पता नहीं 47 किसके तहत वो जीत के आया हुआ है,
یا سلیکٹ ہو کے آیا مجھے نہیں پتا, لیکن اس کو روکنے کی جرت کیسے کر سکتا ہے پولیس والا؟ یہ اصل مسئلہ یہ ہے ہمارے ملک کا کہ ہم جن کا استحقاق ہے, میں تو کہتا ہوتا ہوں کہ یہ دنیا کا شاید وہ واحد ملک ہے اس میں مفت چیز اگر کسی کو ملنی ہے نا, وہ صرف اس کو ملنی ہے جو افورڈ کر سکتا ہے. جو بیچارہ افورڈ نہیں کرتا اس کو 1 روپے کی چیز بھی مفت نہیں ملتی. افورڈ کرنے والا, مطلب ہم جب, اب تو خیر وہ رواج کم ہو گیا, شروع میں ایسے ایسے امیر لوگ ہم سے کہا کرتے تھے جی وہ کمپلیمنٹری کاپی ایک اخبار کی دے دیں. وہ یار ہم کہتے تھے بھائی 250-300 روپے اس وقت تو اتنا ہی ہوتا تھا بل, یہ نہیں افورڈ کرتے تم؟ نہیں جی نہیں, کمپلیمنٹری چاہیے جی کاپی, کیونکہ ہمارا استحقاق, ہم لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ یہ دیکھیں یہ ہمارے گھر میں اخبار مفت آتا ہے. یہ چیزیں بہرحال ہم اسی کے ساتھ چونکہ جینا اور رہنا سیکھ لیا ہو ہم نے, ہم بھی عادی ہو گئے ہیں کہ بس ٹھیک ہے شاید سسٹم یہی ہے اور اسی کے تحت چلنا ہے اس نے ملک. جی عامر صاحب. دیکھیں آج سارے دن سے احد چیمہ ان کی مسز ڈسکشن میں ہیں اور ایک پاپولر سٹانس یہ ہے کہ جی اشرافیہ کا نام لے کے ان کی تباہی پھیر دی جائے. ایشو یہ ہے کہ ایچیسن کالج میں پڑھتے تو سارے امیروں کے بچے ہیں, کوئی غریب کا بچہ نہیں پڑھتا. اور میں نے منٹس دیکھے ہیں دسمبر 2022 والے بھی, ان کا ریزائن بھی, اس سے پہلے خط بھی. ایچیسن کالج کے پرنسپل بڑا نیک نام ہوگا, پروفیسر صاحب ہوں گے, لیکن وہ جس گورننس کے تحت آئے تھے اس آرڈر کو نہیں مانتے. وہ اپنی مرضی چاہتے ہیں. جہاں جن بچوں کو, اور لکھا ہوا ہے کہ ہر سال 20 سے 30 لوگ, اس میں آپ کو بتاؤں صرف ایک دفعہ فیس ویور ہوئی ہے جو ایک آرمڈ فورسز کے صاحب تھے جن کا فاٹا سے آگے وانا میں کہیں پہ ٹرانسفر ہوا تھا, تو ان کو دی گئی تھی, کسی کو نہیں ملی. ان کی وائف جو سول بیوروکریٹ ہیں, وہی ایسی بات نہیں ہے, جب انہوں نے لکھا انہوں نے ہی جیل بھی گزاری, اس میں بری بھی ہوئے. یہ ظلم ہو گیا کہ جی وہ شہباز شریف کے ساتھ ہو گئے. سب سے بڑی بات یہ ہوگی نا کہ ایک آدمی جو پرنسپل سٹینڈ پہ اس نے اپنا موقف نہیں بدلا, اس نے پریس کانفرنس نہیں کی, اس کو آپ نے آج اس لیے پی ٹی آئی نے اسپیشلی ٹرولنگ میں شروع کر لیا. بہت سارے دوسرے پی ایم ایل این کے لوگ بھی کر رہے ہیں, سب کا رائٹ ہے کہ اپنی بات کریں, لیکن ایکچولی یہ ہے کہ جب وہ بچے 3 سال کے لیے لے آئے, انہوں نے ایک اپلیکیشن ساتھ ہی دے دی کہ ہماری سیٹیں رکھی جائیں, جو کہ ایچیسن ہمیشہ سے رکھتا آ رہا ہے کہ بچے آ جاتے ہیں 3 سال بعد, انگلش اور میتھ کا ٹیسٹ دیتے ہیں اور دوبارہ ان کو جن کلاسز میں وہ واپس آتے ہیں اگلی میں لے لیا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ڈبل فیس افورڈ نہیں کر سکتے, ہمیں آپ فیس ویور دے دیں. ایک بحث ہوتی ہے, اکثریتی فیصلہ یہ کہتا ہے کہ آپ ویور دے دیں, اور اس کا حل بورڈ کے ممبرز کہتے ہیں کہ آپ اتنے ہی ایڈمیشن, جو 2 بچے یہ نہیں, ہر سال 20 سے 30 بچے ہیں, ان کی جگہ پہ نئے ایڈمیشنز کر لیں, آپ کے پیسے بھی پورے ہو جائیں گے, اور جب یہ آئیں گے تو وہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. لیکن پرنسپل اڑ گئے کہ نہیں میں نہیں دوں گا. اس کے بعد انہوں نے سیاست شروع کی, پہلے خبریں چلوائیں کہ میں ریزائن کر رہا ہوں, پھر ریزائن بھی نہیں کیا, اور یہ سارا مسئلہ اس لیے آج ہو گیا کہ جی اب چونکہ ان کا اپنا ہو رہا تھا, گورنر کیا کہہ رہے نہیں کہہ رہے, لیکن اس کے دونوں پہلو ہیں کہ آپ اور میں جب اپنے بچوں کے لیے افورڈ کر سکتے ہیں تو ہماری بھی ٹرائی ہوتی ہے کہ اچھے سے اچھا کالج اور اسکول ڈھونڈیں, اچھی سے اچھی یونیورسٹی ڈھونڈیں. یہ سب کا ہے, لیکن چونکہ ٹرول کرنے میں ہمیں مزہ آتا ہے کہ جی ایک بیوروکریٹ ریٹائرڈ ہے, ایک آج وہ سیاستدان بن گئے ہیں, وہ وزیر ہو گئے ہیں, ان کی وائف بیوروکریٹ ہیں, لہذا ان کو رگڑ دو. ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے, حقائق دونوں طرف سے دیکھنے چاہیے, کیونکہ اس معاشرے میں اب ٹالرنس تو ختم ہوگی نا کہ جی چونکہ بڑا آدمی بن گیا ہے وہ بھائی وہ لاہور جو مشہور جی سی یونیورسٹی اب بن گئی ہے, لاہور کالج سے ہی پڑھ کے وہ آیا, سی ایس ایس کیا, تو اپنی محنت سے آگے آیا, کام پروجیکٹ اچھے کیے, شہباز شریف نے چن لیا. اس کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ اور ہم اس کو دشنام ترازی کا نشانہ بنا لیں, نہیں جی نہیں, یہ تو بس ہو گیا, یہ تو ہو گیا, بس یہ قصہ کہانی ہے اور کچھ نہیں ہے اس میں. صحیح جی, ایک بریک کوئکلی, بریک کے بعد واپس آئیں گے. بریگیڈیئر صاحب فیصل صاحب کو ٹیک لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.